बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जी अस्सलाम वालेकुम व्यूअर, क्या हाल चाल है। उम्मीद करता हूँ कि आप लोग सब खैरियत से होंगे। जी मेरा नाम है हमजा, आप देख रहे हैं हमारा चैनल हमजा इस्लामिक वीडियो रिएक्शन वीडियो के नाम से यूट्यूब चैनल। सबसे पहले अगर आप हमारे चैनल पर न्यू हैं, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, लाइक कर दें, शेयर कर दें और एक अच्छा सा कमेंट भी कर दिए कि वीडियो कैसी लगी। और मैं अपने चैनल पर इस्लामिक बयान, इस्लामिक वाक़यात की जो ट्रेनिंग वीडियो होती है उस पर रिएक्शन वीडियो बनाता रहता हूँ। और आज हम करने जा रहे हैं डॉक्टर सलमान मिसबाही का बहुत ही प्यारा बयान। और अगर आप हमारे चैनल पर न्यू हैं, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दें और एक नीचे से वीडियो में नीचे अच्छा सा कमेंट भी कर दें कि वीडियो कैसी लगी। आइए देखते हैं, वीडियो करते हैं स्टार्ट। मैंने हजरत साहब अपनी मैं भी ज़ाहिर गुजरा हूँ हजरत। मैंने साइकिल वाला दौर भी देखा हुआ है, मैंने मोटरसाइकिल वाला दौर भी देखा हुआ। मैंने एक दिन अपने हजरत साहब से कहा, हजरत को वजीफा दसो। मैंने फरमान लगे कहते लगी मैं जी पैसे आन बाबा मुझे कहते हैं ये तेन किन्ने कह के वजीफा पढ़न पैसे आते हैं। मैं हजरत दो वजीफा, मुझे पता क्या कहते हैं। मैंने फरमान लगे 2 नफल पढ़ के ना ते 121 बार या वहाबू या रज़ाक पढ़ना है, लेकिन वजीफा मस्जिद च ना पढ़ी होगी तो बाहर जाके पढ़ी। मैं इसकी हुजूर वो क्यों? फरमान लगे यार ओदे घर बह के ओदे कोल ओही शै मंगनी जिहड़ी सारियां नूं बहुती नूं ना पसंद है। आरिफ का मकाम है। मैंने फरमान लगे ओदे घर बह के ओदे कोल ओही शै मंगनी है जिहड़ी सब कुछ ज्यादा नूं ना पसंद, किते बाहर जाके पढ़ी, ओदे घर बह के ना वजीफा पढ़ी। ये आरिफों का मकाम है। लेकिन अब तो हजरत जी यही तो समझ में बाहर है। यूट्यूब पर ही है, फेसबुक पर मैंने ये वजीफा पढ़ा और जनाब मैं माला मान हो गया। ओ भाई ये कितों आया है वाला काम? हमने तो ना कहीं पढ़ा ना हमने कभी इसको कहीं। ये तो अल्लाह का नाम है, ये तो तेरे दिल को साफ करेगा, ये तो तेरे सीने को पाक करेगा। वो आपने इसमें ज़ात तलकीन किया अल्लाह, आपने इसमें ज़ात तलकीन किया अल्लाह। और हजरत जी अमीरी के बाद गरीबी बड़ा औखा काम। पराठे खाने की आदत बड़ी हो, सूखियां बड़ी औखी खाई जाती, लेकिन फकीरी हजरत है ही कम औखा। औखी काट फकीरी वाली ते चढ़ सोली ते बैठ। अब तो लोगों ने जना मौज मेला लगाया हुआ है, औखा काम है फकीरी है। लेकिन आई जी, लेकिन लिखा है कि हजरत ने सब्र कर लिया, लेकिन बीबी साहबा से सब्र, क्योंकि हजरत को उस बाप की तर्क करने का हुक्म दिया गया। आप अपने घर में बैठ गए, सारा दिन बैठ के अल्लाह का जिक्र करते अल्लाह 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 सारा दिन। हजरत एक दिन गुजरा, 2 दिन गुजरे, 3 दिन गुजरे, 4 दिन गुजरे, 5 दिन गुजरे, छठा दिन आया ना, बीबी साहब आ गई, आके कहती हबीब ये अब क्या तस्वीर लिए बैठे रहते हैं, हमसे नहीं ये मांगी सूखी रोटियां खाई जाती। जाओ जाके को मेहनत मजदूरी करो, को पैसे कमा के लो, हम भी को तारने वाला खाएंगे। दाना आदमी थे और उस हाथ से बहस नहीं की। लोटा, मुसल्ला, कुरान पाक, तस्बीह ली और जंगल चले गए। सूफी तो पहले दुआएं करते हैं, दिल में हो याद तेरी और गोशा तन्हाई, फिर तो खलवत में आजुब अंजुमा नाराई। सूफी तो पहले कहते हैं चल बुलिया उत्थे चलिए जिथे सारे अन्ने, ना को साड़ी साथ बचाने ना को सानू मन्ने। ये तो सूफी पहले दुआएं करते हैं। जेड़े को तानू 4 लबन डे ने फसे लबन डे पिछले ने फड़ के पाया। इतने दिल कोई नहीं करता कि तन लभी है, दिल करता है ऐ तन मेरा पुरजे पुरजे जिवें दर्जी दियां लीरां, ऐना लीरां दी गल कफनी पाके रलसा संग फकीरां। तो बस हजरत आर्डर है तो ड्यूटियां देनी पड़ती है, दिल बाकी कोई नहीं करता। दिल करता है चल उत्थे चलिए। वो चले गए कि सारा दिन तस्बीह चली अल्लाह अल्लाह अल्लाह। रात पड़ी, अब बीबी साहबा को तो नहीं पता कि जिक्र करके, हम लोग समझा को शायद को दिहाड़ी शेड़ी लगा के। उन्होंने आते सवाल किया हबीब मजदूरी की? आपने फरमाया खूब की। वो कहती अगर मजदूरी की तो फिर किधर है मजदूरी? आप फरमाते मैंने टाला। मैंने कहा मैंने जिसकी मजदूरी की ना, मेरा मालिक बड़ा करीम है, मुझे मजदूरी मांगते हुए शर्म आ गई है। बीबी साहबा कहने लगी अच्छा चलो कल मांग लाइएगा। दूसरा दिन आया, फिर चले गए, सारा दिन फिर तस्बीह चली है अल्लाह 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 अल्लाह
اللہ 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 اللہ۔ رات آئی تو پھر گھر، پھر کل والا سوال، حبیب مزدوری کی؟ آپ نے فرمایا ہاں کی۔ وہ پھر پوچھتی ہیں اگر مزدوری کی تو کدھر ہے مزدوری؟ آپ فرماتے میں نے پھر ٹھالا۔ میں نے کہا میرا جو مالک ہے نا، میں نے جس کی مزدوری کی وہ بڑا کریم ہے، تو مجھے مزدوری مانگتے ہوئے شرم آ گئی ہے۔ بی بی صاحبہ غصے میں آ گئی اور کہنے لگے حبیب اب جب کل جائیں گے نا تو جا کے مزدوری نہیں کرنی، پہلے 2 دن کی مزدوری لینی ہے، اگر تو مزدوری دے تو ٹھیک ہے، نہیں تو پھر کسی اور کی مزدوری کرنا جائے۔ اب حضرت جی صوفی کا دل تھا نا، عاشق کا، اب فرماتے اس کی بات تیر بن کے میرے ادھر لگی۔ میں نے کہا اس نے کیا کہہ دیا؟ کہاں جاؤں اس کا در چھوڑ کے؟ ہے کوئی ایسا بندہ نواز، ہے کوئی ایسا کریم، ہے ایسا کوئی ارحم الراحمین، ہے ایسا کوئی اکرم الاکرمین؟ فرماتے ساری رات میں سسکیاں لیتا، اور میں حضرت اکثر کہا کرتا ہوں کہ کچھ تو ہوا ہوگا نا حضرت، میاں محمد بخش صاحب نے یہ لکھا ہوگا جیڑی مہندی رنگ نہ دے کیے اس دا لانا، کچھ تو ہوا ہوگا نا حضرت۔ اب پتہ نہیں ہوا کیا تھا حضرت، کچھ تو اس عاشق کے دل پہ چوٹ لگی ہوگی نا جب اتنا درد نکلا اندر۔ جیڑی مہندی رنگ نہ دے کیے اس دا لانا، جیڑی مہندی رنگ نہ دے کیے اس دا لانا، سونے ملن ہزاراں اسا نہیں یار وٹانا۔ بھائی میں دکھ سے کہنے لگا، یہ بس پڑھنے اور سننے سنانے تک ہی رہ گئے، اپلائی نہیں ہوئے۔ اپلائی میں ویسے جتنے اسپیشلی نوجوان بیٹھے ہیں، میں آپ سے ایک سوال پوچھ لوں، غصہ تو نہیں کرو گے؟ چلو حضرت شادی کارڈ آتا ہے آپ کی بھی؟ شادی کارڈ تو شادی جب کارڈ آتا ہے تو شادی کارڈ میں لکھا تو نہیں ہوتا کہ نئے کپڑے پہن کے آنا؟ کیا بات ہے، پا کے دے جاندے ہو، وہ پا کے جایا کرو ہنا پیڑا جا ٹروزر مسجد نہیں رکھے ہے، کیوں مسجد نہیں رکھے ہے؟ وہ پیڑی جی شرٹ جڑی ہے وہ مسجد نہیں رکھی ہے، کیوں کاکا بھائی جی وہ مسجد نہیں رکھی، اللہ دے کر رہی یار نہیں اتنے دن میں پا کے جاندے ہو۔ اچھا تو لکھا تو نہیں ہوتا کہ نئے جوتے پہن کے آنا، اگر پرانے ہیں تو پالش کر کے آنا، ویسٹ کوٹ پہن کے آنا، نہا کے آنا، حجامت کروا کے آنا، شیو کروا کے آنا، اگر داڑھی رکھی ہے تو خط بنوا کے آنا، لکھا تو نہیں ہوتا کچھ بھی نہیں نہ لکھا ہوتا، پھر بھی سارا کچھ کر کے جاتے ہیں۔ کارڈ میں صرف لکھا ہوتا ہے دلہے کا نام، دلہن کا نام، بارات کہاں جائے گی، بارات دوپہر کی ہے، بارات رات کی ہے، نکاح کا ٹائم کیا ہے، کھانے کا ٹائم کیا ہے، رخصتی کا، بس یہ لکھا ہوتا ہے اور کچھ بھی، لیکن سارا کچھ کر کے جاتے ہیں۔ لیکن حضرت یہاں کتابوں میں لکھا ہوا ہے جب مسجد جانا، جب عرس پہ جانا، جب میلاد شریف پہ جانا، جب ذکر امام حسین کی محفل میں جانا تو سر ڈھانپ کے جانا ہے، وہاں تو لکھا ہوا ہے حضرت۔ شادی کارڈ پہ لکھا کچھ نہیں، سارا کچھ ہی کر کے جاتے ہو، یہاں کتابوں میں لکھا ہوا ہے، لیکن دیکھ لو کتنے سرند کتنے گیا یار وٹانا پڑھنے سننے تک ہے، اس سے آگے نہیں۔ میں ویسے پوچھنے لگا ہوں جتنے احباب بیٹھے ہیں، میں جیڑی مہندی رنگ نہ دے لانا کیے اس دا سونے ملن ہزاراں اسا نہیں یار وٹانے حضرت جی۔ ہم تو اب یار کے لیے سر پہ ٹوپی بھی نہیں رکھ سکتے، ہم تو یار کے لیے سر پہ ٹوپی بھی نہیں رکھ سکتے، ہم چڑھ چڑھے۔ میں نے آپ سے پہلے پوچھا شادی کارڈ میں کچھ لکھا تو نہیں ہوتا، آپ نے خود کیا کچھ نہیں لکھا ہوتا، لیکن آپ A to Z سارے نخرے کر کے جاتے ہو۔ لیکن یہاں لکھا ہوا ہے، آداب ہے حضرت، مسجد میں آنے کی آداب ہے، محفل میں آنے کی آداب ہے، لیکن دیکھ لو حضرت کتنے سر ننگے ہیں حضرت۔ اور میں پتہ نہیں ہے حضرت بزرگ بیٹھے ہوئے ہیں، میں دکھ پترا آپ نوجوانوں سے کپنا رونے لگا ہوں حضرت، اتنے دکھ کی بات ہے، نہ حضرت ہم دیکھتے ہیں نہ اللہ ہمیں دکھائے حضرت جی۔ وہ سکھنا فلمیں آپ کو پتہ بنا رہے ہیں، لیکن کیا ہو رہا ہے سکھوں کی فلموں میں جو ہیرو سکھ ہیرو کا رول پلے کر رہا ہے حضرت، وہ کیا کر رہا ہے، وہ فلم میں بھی سر پہ پگ، میں نے بات غلط تو نہیں کی، وہ فلم میں بھی اپنے بابے کی پگ سر پہ، انہوں نے حضرت جی فلم میں بھی بابے کی پگ نہیں چھوڑی، اور امت نے ادھر حضرت جی مسجدوں میں چھوڑ دی حضرت۔
امت نے مسجدوں میں چلو. پھر حضرت جی کیا پڑھنا تو کیا پڑھانا جی کہ جی جیڑی مہندی رنگ نہ دے کی اس دا سونے ملن ہزاراں اساں نہیں یار. میں ویسے حضرت اکثر نکاح پڑھانے جاؤں نا کبھی تو آج کل آپ کو پتہ ہے وہ ٹرینڈ ہے پگ کا اور کلے کا, وہ شیروانی